परसों जो मेरे अजीजों रोडों पर लोग निकले और उन्होंने कहा गुलाम ये रसूल में मौत भी कबूल है, तेरे मेरे जैसे जितने बैठे सबने कहा काफिर हैं, सबने कहा बिदत है, सबने कहा मुशरिक हैं, सबने कहा गुनाहगार हो रहे हैं। अच्छा मेरे अजीजों, वो खड़े होकर हाथ के अंदर झंडा पकड़कर ट्राली ट्रैक्टर पे चढ़ के गुलाम ये रसूल में मौत भी कबूल का नारा लगाए, वो काफिर हो जाता है। और तू यहाँ बैठ के खत्म नबूवत जिंदाबाद का नारा लगाए तो मुसलमान हो जाता है। ये मंतक तो मेरी समझ में आज तक नहीं आई है। कोई शोरकोट का, कोई शोरकोट के बाहर दाएं बाएं को कोई ऐसा इलाका, कोई ऐसा रोड खाली ना था। कोई लोगों, मैं हैदराबाद से यकीन जानो 12 रबीउल अव्वल की रात को हैदराबाद से प्रोग्राम करके 4:30 बजे पे 3:30 चला। मैंने फिर मेलसी के अंदर आके जोर की नमाज के बाद रात लइये के अंदर गया। रास्ते में इतनी जगह रुकावटें हुई, मैंने भी शीशा खोल के गुलाम ये रसूल जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगाए, तब मुझे रास्ता मिला। मैंने कहा यार मैंने सबको देखा, मेरे जैसा मिंबर पर बैठ के कहता है काफिर हो गया, काफिर हो गया, काफिर हो गया। मैं तो 3 मील मेरे अजीजों गाड़ी जुलूस के साथ चलती रही, मुझे तो मोमिन नजर आया, कोई भी में काफिर नजर नहीं आया। जो कल जुलूस में परसों गए वो सारे काफिर थे। दो फतवा बोलो बोलो काफिर थे। हम काफिर हैं तो फिर मुसलमान कौन है? वो भी काफिर कोई नहीं, हम भी काफिर कोई नहीं, फिर मुसलमान कौन, फिर काफिर कौन? छोटे से लेके बड़ा तक जिसने खाना बनाया, खाने में स्वीट डिश बनाई, नमकीन बनाई, जिसने बर्गर दिया, पैकिंग का सामान दिया, जिसने दरवाजे पे बिठा के खिलाया, अल्लाह की कसम हर एक ने ये काम नबी के इश्क और मोहब्बत में किया। हर एक ने अपने आप को आशिक रसूल कहलाने में किया। 4 महीने पहले मेरे अजीजों इस कॉन्फ्रेंस का टाइम दिया गया। हर एक ने, अब्दुल रहमान ने बार बार राब्ता किया, लोगों के दरवाजे डोर टू डोर गए, बैनर लगाए, पेनाफ्लेक्स लगाए, इश्तहारात लगाए, हर एक को मैसेज के जरिए पैगाम दिया। आने वालों की आओ भगत की मकान खाली कर दिए, चाय मांगी चाय मिली, खाना मांगा खाना मिला। खुदाए पाक की कसम जो भी इन्होंने किया है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में किया है। मैं इन्हें गुस्ताखे रसूल कैसे कहूं? जब ये गुस्ताखे रसूल नहीं तो रोडों पर आने वाले भी गुस्ताखे रसूल कोई नहीं। गलती कहां हुई? नबी की जिंदगी के साथ धोखा कहां किया गया? गलती मेरे अजीजों कहां हमारे हुई? आपसे नहीं हुई। इस मिंबर पर बैठने वाले ने आपका नाजायज फायदा उठाया, आपके माल का नाजायज फायदा उठाया, वो भी अल्लाह के घर में आया। मैं भी ऐलान करता हूं जो दुनिया में अल्लाह का घर बनाएगा, अल्लाह जन्नत में उसका घर बनाएगा। जिस मस्जिद में मेरे चांद उस बच्चे ने नमाज पढ़ी, उस जवान ने नमाज पढ़ी, वहां भी ऐलान हुआ था जो अल्लाह का घर दुनिया में बनाएगा जन्नत में उसका घर बनेगा। यहाँ ऐलान हुआ था और लोगों घर में नमाज पढ़ेगा, एक नमाज का सवाब, मस्जिद में जमात के साथ पढ़ेगा 27 नमाजों का सवाब। वहां भी अल्लाह की कसम ये ऐलान हुआ। इस मस्जिद के अंदर इमाम के पीछे का पीछे इस इमाम के, उस मस्जिद में भी कहा पीछे इस इमाम के, उस मस्जिद के मौलवी साहब ने भी कहा अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब, मैंने भी अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब पढ़ के सुनाया। उस मस्जिद के मौलवी साहब ने भी 4 सुन्नत 2 फर्ज, 4 सुन्नत 2 सुन्नत 2 नफल, जुमे की 14 रखते बताई, मैंने भी बताई। वहां भी जोहर की 12 रखते, असर के 8 रखते, मगरिब की 7, ईशा की 17 रखते। यकीन जानो काम मुतजाद हुआ। वहां भी तलाक के मसले में बराबरी दिखाई गई, वहां भी हुकूक के मसले में बराबरी दिखाई गई। वहां भी मेरे अजीजों उशर ज़कात का मसला बराबर का हुआ, यहाँ भी उशर ज़कात का मसला बराबर का हुआ। लेकिन गलती मेरे अजीजों ये हुई, अल्लाह अकबर, हमने उस्वा रसूल को, इश्क रसूल को बतलाने के लिए, दिखाने के लिए, अल्लाह अकबर, नबी के बिलाल को न दिखाया, आमना के लाल को न दिखाया, नबी के सिद्दीक उमर को न दिखाया, नबी की खदीजा, नबी की आयशा को न दिखाया। हमारी तो सदा यही रही चाहिए, आने वाले को किसी न किसी तरीके से काबू किया जाए और अल्लाह अकबर उस पर डांग सोटों से इतना हमला किया जाए उसका दिमाग भी बाकी ना रहे, उसकी जेब में पैसा भी बाकी ना रहे। अल्लाह की कसम हर कोई इसके रसूल में, इसके मोहब्बत में आया था। गलती उससे नहीं हुई, गलती इस मिंबर पर बैठने वाले से गलत गाइड करने की वजह से हुई है। अब दोनों इतना आगे निकल गए कि मैं भी हार मानने को तैयार नहीं, वो भी हार मानने को तैयार नहीं। अना के मसले से भोली मखलूक को खुदा की कसम नुकसान पहुंचाया जा रहा है।
اس مخلوق کو اللہ کی مخلوق کو کہہ دیا کہ تو پریشان نہ ہو تو فکر نہ کر، سرکار قبر میں آئیں گے اور کہیں گے اسے چھوڑ دو یہ تو میرا ہے۔ لیکن میرے عزیزو اس بولی مخلوق کو کون بتائے شور کوٹ کہاں ہے، مدینہ کہاں ہے، روضۃ ریاض الجنہ کہاں ہے، نبی کا روضہ کہاں ہے، اللہ اکبر میرے عزیزو جنت البقیع کہاں ہے، تیری بیٹی شور کوٹ میں، نبی کی بیٹی جنت البقیع میں، تیرا نواسا شور کوٹ میں، نبی کا نواسا حسن جنت البقیع میں، تیری بیوی شور کوٹ میں، نبی کی عائشہ جنت البقیع میں، تیرا داماد شور کوٹ میں، نبی کا عثمان داماد جنت البقیع میں، تیری پھپھی شور کوٹ میں، نبی کی پھپھی جنت البقیع میں، 10,000 نبی کے وارے نیارے کو وفادار صحابہ جنت البقیع میں۔ رب کعبہ کی قسم ہے حجۃ الوداع کے موقع پر کسی ایک کو بھی آپ نے اعلان کر کے یہ نہیں فرمایا اللہ اکبر اعمال تیرے معاف ہو گئے، نیکیاں نے آج کے بعد تجھے عمل کرنے کی ضرورت نہیں، تو مرنے کر کے دکھا میں تیری قبر میں آؤں گا، تیرا ہاتھ پکڑ کے لے جاؤں گا۔ بلکہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ مصلی پر نماز پڑھتی پڑھتی گر پڑی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتہ لگا، آپ حجرے کا پردہ ہٹا کر اندر تشریف لائے، بیٹی کو ہاتھ سے پکڑا، ہاتھ کی پشت پہ بوسہ دیا، ماتھے پہ بوسہ دیا، فرمایا اس کے اندر بھی میرے امتیوں سبق ہے، تمہاری بچی 6 دل کی، تمہاری بچی پہلے دل کی، تمہاری بچی 20 سال کی ہو جائے، اور خبردار میرے امتی ہونے کا ثبوت دینا، بچی پر پیارا ہے ماتھا چوم لینا، ہاتھ کی پشت چوم لینا، خبردار گال چومنے کا حق باپ کا نہیں ہے، گال چومنے کا حق بھائی کا نہیں ہے، خبردار یہ حیا والے اعضاء ہیں، کملی والے کا دین سگے باپ کو بھی بیٹی کے گال پر بوسہ دینے کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ اس سیرت کو سننے کے لیے آپ نے مجھے ٹائم ہی 3 بجے دیا، اللہ اکبر میرے عزیزو، جب نیند بھی آ رہی ہے اور بھوک بھی لگ رہی ہے، لیکن کوشش کروں گا 10-15 منٹ آپ سے میں گفتگو کر کے چلا جاؤں۔ بیٹی کے ہاتھ پہ بوسہ دیا اور ماتھے پہ بوسہ دیا، فرمایا میرے امتی اگر 4 بیٹیاں ہوں 1 بیٹیاں ہوں، پیار کرنے کا انداز یہ اس انداز سے پیار کرنا، اللہ اکبر بیٹی کو دونوں ہاتھوں سے سہارا دے کے اٹھایا، کیا ہوا؟ ابا 5 دن سے پیٹ میں روٹی نہیں گئی، صبح فجر میں قرآن پڑھتے پڑھتے ٹانگوں کی جان ختم ہوگی، گر گئی۔ کہتے سرکار قبر میں آئیں گے اور کہیں گے چھٹ دو یا تو میری ہے، فرمایا بیٹی اللہ اکبر اس چیز کی پرواہ نہ کرنا، گرے بے شک ایک رکعت میں 10 مرتبہ گرنا تیرا باپ برداشت کرے گا، رات کی نماز کا سجدہ تیرے سے چھوٹ گیا تیرا ابا محمد یہ برداشت نہیں کرے گا۔ وہاں تو نہیں کہا میں قبر میں آؤں گا تو چھڑا کے لے جاؤں گا، خود ہی تو بیان کرتے ہو۔ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رحمت والا نبی پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا، کیا ہوا؟ جبرائیل خبر دے کے چلے گئے یہ میرا نواسا کربلا کے میدان میں شہید ہوگا، اور سرکار اگر تیرے میرے لیے قبر میں آگے دعا کر سکتے ہیں تو وہاں میرے عزیز ام سلمہ سے کہتے تو آمین کہہ میں دعا کرتا ہوں، ہاتھ تو اٹھا، اللہ اکبر، ماؤں میں ماؤں اعلیٰ، نبیوں میں نبی اعلیٰ، جب وہ ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ام سلمہ آمین کہتی، میں دیکھتا کون کون اللہ کے علاوہ کربلا کے میدان میں حسین کو لے کے جاتا۔ فرمایا حسین اگر قیامت کے دن قیامت تک تو نے میرے نام کی ساتھ نسبت رکھنی ہے تو تجھے بستر پہ لیٹنا نہیں پڑے گا، کربلا کے میدان میں سجدے میں لیٹ کر سجدے میں جا کر سبحان ربی الاعلیٰ کہہ کے دکھانا پڑے گا۔ اے حسین تجھے تیر والے ممبر پر چڑھ کر نیزے کی اینی پہ چڑھ کر تجھے خدا کا قرآن سنانا پڑے گا۔ میرے عزیزو اللہ اکبر، آج ہر ممبر اس بات سے قاصر ہے، آنے والا حلیمہ کی لوری تو سناتا ہے آمنہ کے لال کو طائف کی گلی میں پتھر کیوں پڑے، آنے والا اس کا مقصد ہی نہیں بتلاتا ہے۔